नाज़रीन, ड्रामा सीरियल ए इश्क के जुनून की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जमाल इमन को ढूंढ रहा था। ये कहाँ चली गई, नजर क्यों नहीं आ रही। अब तो इनके मेहमान भी चले गए, सारा हाल खाली पड़ा है। मुझे लगता है इमन ने मुझे चकमा दिया है, इसीलिए वो यहाँ से नजर बचाकर निकल गई है। जमाल वेटर से पूछता है, आपने इमन को देखा? वेटर जमाल को कहती है, नहीं सर, अब तो यहाँ कोई नहीं, पार्टी भी खत्म हो चुकी है, ऑलमोस्ट सारा स्टाफ भी चला गया है। दूसरी तरफ शहरोज कहता है, भाई इसे हम कहीं जाकर बाहर फेंक देते हैं, हॉस्पिटल लेकर जाएंगे तो बहुत बड़ी खबर बन जाएगी, आपकी इज्जत, पापा की इज्जत तमाशा बन जाएगी। आपकी तो अभी एंगेजमेंट हुई है। राहिम कहता है, इसे हॉस्पिटल लेकर जाना जरूरी है, इसकी जान बचानी है। शहरोज कहता है, अगर ये मर गई तो मैं फांसी चढ़ जाऊंगा, मुझे इसका बंदोबस्त करने दे, मैं इसे ठिकाने लगा दूंगा। राहिम खामोश हो जाता है। शहरोज गाड़ी में डालकर इमन को ले जाता है और उसे फेंक देता है। इमन का जिस्म बेजान था। शहरोज कहता है, ये मर गई, लोग समझेंगे इसका एक्सीडेंट हो गया है। दूसरी तरफ जमाल शहरोज की गाड़ी को देखता है जो तेजी से आगे जा रही थी। जमाल गुस्से से अपने मामू के घर जाता है। उसकी ममानी दरवाजा खोलती है, ये इमन किधर है? उसकी ममानी कहती है, इमन तो अभी नहीं आई। जमाल कहता है, मामू सुबह के 4 बज गए हैं, आपकी बेटी घर नहीं आई और आप सुकून से बैठे हैं। अब आपकी आंखें तभी खुलेंगी जब आपकी इज्जत का जनाजा निकलेगा, वो सब कुछ लुटा देगी अपना, आप किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। इमन का बाप कहता है, आ जाएगी इमन, वो ड्यूटी पर है, मेरी बेटी ऐसी वैसी नहीं। जमाल कहता है, मैं वहीं से आ रहा हूं, पार्टी तो कब की खत्म हो गई थी, मगर इमन वहां नहीं थी, पता नहीं कहां होगी, किसके साथ होगी, जरूर किसी यार के साथ होगी। इमन का बाप कहता है, तुम ये अपनी बकवास बंद करो, जाओ अपने घर, खुद भी सुकून से रहो और मुझे भी सुकून से रहने दो। जमाल चला जाता है। इमन की मां कहती है, इमन के अब्बा, फिक्र की बात तो है, अब तक इमन घर नहीं आई। हफीज कहता है, हाँ परेशानी तो मुझे भी हो रही है, उसका फोन भी नहीं लग रहा। दूसरी तरफ राहिम बेचैनी से टहल रहा था। शहरोज घर वापस आता है। राहिम उससे पूछता है, कहाँ है इमन, किस हॉस्पिटल में है? शहरोज कहता है, वो किसी हॉस्पिटल में नहीं। राहिम कहता है, मोम ये बहुत गलत कर रहा है, इससे एक बहुत बड़ा गुनाह सरजद होने जा रहा है, ये नहीं चाहता कि वो जिंदा बचे। शहरोज की मां एक जोरदार थप्पड़ शहरोज के मुंह पर मारती है। कहां फेंक के आए हो उस लड़की को? शहरोज कहता है, मैंने उसे ठिकाने लगा दिया है ताकि लोगों को हादसा लगे। उसकी मां कहती है, वो जिंदा है या मर गई है? शहरोज कहता है, मुझे लगता है कि वो मर गई है। राहिम कहता है, क्या वो मर गई? तुमने उसे मार दिया? तुम यहां क्यों खड़े हो, चलो मेरे साथ पुलिस स्टेशन। शहरोज कहता है, मुझे माफी दे दें, मुझसे गलती हो गई। राहिम कहता है, माफी दे दूं, वो भी तुम्हें, तुमने एक मासूम लड़की का कत्ल किया है। शहरोज कहता है, माफी मांग तो रहा हूं, अब क्या फांसी पर चढ़ जाऊं? राहिम कहता है, हाँ फांसी पर चढ़ जाओ। शहरोज कहता है, मोम भाई को कहे ना मुझे बचा ले। राहिम कहता है, तुम्हें सजा जरूर मिलेगी, तुम नहीं बचोगे। शहरोज कहता है, अगर मैं नहीं बचूंगा तो बचेगा हम में से कोई भी नहीं भाई। राहिम की मां राहिम को कहती है, राहिम अब कुछ सोचो, हमारी बहुत बदनामी होगी, अपना असर और सुख इस्तेमाल करो। राहिम कहता है, ये कातिल है। राहिम की मां कहती है, ये तुम्हारा भाई है, उस लड़की की मौत को हादसा साबित कर दो, उसके माँ बाप बहुत गरीब हैं, कुछ दे दिलाकर मामला दबा देंगे, देखो तुम्हारा एक झूठ बहुत सी जानें बचा सकता है। राहिम घर से चला जाता है। इधर राहिम अपने आदमियों को टास्क देता है, लड़की का पता लगाओ, उसे ढूंढो, अगर जिंदा है तो उसे हॉस्पिटलाइज कराओ। इमन को होश आता है, मैं कहाँ हूं? इमन खड़ी होने की कोशिश करती है। इधर हफीज होटल से मालूमात लेता है, जहां से उसे पता लगता है कि इमन तो चली गई थी। हफीज उसकी गुमशुदगी की इत्तला पुलिस को देता है और उसकी जॉब के बारे में बताता है। राहिम के बाप को भी सारे वाकये की इत्तला मिल जाती है। वो अपनी बीवी को कहता है, तुम्हारे बेजा लाड प्यार ने सब कुछ तबाह कर दिया, हमारी साख 2 टके की होकर रह जाएगी। अली नवाज शहरोज को अपने पास बुलाता है और उसे उसकी हरकत पर एक जोरदार थप्पड़ मारता है। शर्म आ रही है मुझे तुम्हें अपनी औलाद कहते हुए। इधर पुलिस इंस्पेक्टर कहता है, मुझे आपसे हफीज साहब कुछ पूछना है, आपकी बेटी कब से घर नहीं आई? हफीज कहता है, कल सुबह वो जॉब पर गई थी, उसके बाद उनके बॉस के घर पर फंक्शन था। इंस्पेक्टर कहता है, मुझे नाम बताइए। हफीज कहता है, राहिम अली नवाज की होटल में काम करती है। इंस्पेक्टर कहता है, ये तो शहर के सबसे बड़े बिजनेसमैन का नाम है, जहां तक मुझे मालूम है कल उनके बेटे की मंगनी थी। हफीज कहता है, जी। पुलिस इंस्पेक्टर एक बार फिर चुपता हुआ सवाल करता है, शायद आपको बुरा लगे, आपकी बेटी क्या इससे पहले भी लेट हो जाती थी? मेरा मतलब है उसका किसी के साथ कोई चक्कर वक्कर तो नहीं? हफीज कहता है, मेरी बेटी बहुत शरीफ है जनाब। इंस्पेक्टर साहब, उसका किसी से कोई चक्कर नहीं, एक तो मैं पहले ही परेशान हूं,
اوپر سے آپ مجھ سے اس طرح کے سوال کریں گے تو ایک مجبور باپ پر کیا گزرے گی؟ ڈھونڈیے اسے، وہ ہمارے جینے کا واحد آسرا ہے۔ انسپکٹر لمبی سانس لیتا ہے۔ آپ بے فکر ہو کر گھر جائیے، میں دیکھتا ہوں۔ حفیظ پولیس اسٹیشن سے گھر آ جاتا ہے، جہاں اس کا سامنا جمال اور اس کی ماں سے ہوتا ہے۔ جمال کی ماں کے منہ میں جو آ رہا تھا وہ بول رہی تھی، اسی دن سے ڈر رہی تھی، مجھے لگتا ہے وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ ویسے بھی جب سے ہوٹل میں اس کی نوکری لگی تھی ہواؤں میں اڑ رہی تھی۔ حفیظ کہتا ہے عطیہ خدا کا خوف کرو، اپنی زبان سے انگارے اگلنا بند کرو۔ عطیہ کہتی ہے اگر اس کی شادی ٹائم سے کر دیتے تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ پولیس علی نواز کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ گارڈ آ کر بتاتا ہے صاحب باہر پولیس آئی ہے۔ شہروز کہتا ہے پلیز بھائی مجھے بچا لیجئے، پاپا کچھ کیجئے نا، میں نے اسے جان بوجھ کر نہیں مارا۔ علی نواز شہروز کو کہتا ہے تم اندر جاؤ، خبردار اگر تم گھر سے نکلے تو، اور ہاں اپنے ان نکمے دوستوں کو بھی کہہ دو شہر سے باہر چلے جائیں۔ شہروز کہتا ہے جی بابا۔ انسپکٹر اندر آ جاتا ہے۔ علی نواز صاحب معاف کیجیے گا، آپ کو بے وقت ڈسٹرب کیا۔ علی نواز کہتا ہے خیریت تو ہے انسپکٹر صاحب، کیسے تشریف لائے؟ انسپکٹر کہتا ہے حیران ہوں، اتنا بڑا واقعہ ہو گیا اور آپ کو پتہ بھی نہیں۔ علی نواز کہتا ہے انسپکٹر صاحب صاف صاف بتائیں، پہلیاں مت بجھوائیں۔ انسپکٹر کہتا ہے آپ کے ہوٹل میں ایک لڑکی کام کرتی تھی ایمن حفیظ، وہ اب تک کل سے گھر نہیں پہنچی۔ ان کے گھر والوں کا کہنا ہے کل رات اس کی ڈیوٹی آپ کے گھر پر تھی۔ علی نواز کہتا ہے ہاں تو یہ کون سی نئی بات ہے، ہمارے گھر پر تو اکثر فنکشن ہوتے رہتے ہیں، سٹاف کی ڈیوٹی لگتی رہتی ہے۔ فنکشن ختم ہونے کے بعد مہمان بھی چلے گئے تھے اور سارا سٹاف بھی اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو گیا تھا۔ انسپکٹر کہتا ہے مگر وہ لڑکی اب تک اپنے گھر نہیں پہنچی، جہاں تک مجھے معلوم ہے آپ اپنے ملازمین کو پک اینڈ ڈراپ کی سہولت دیتے ہیں، پھر لڑکی کیسے غائب ہو گئی؟ علی نواز کہتا ہے مجھے کچھ زیادہ معلوم نہیں کیونکہ کل ہم کافی مصروف تھے۔ انسپکٹر کہتا ہے مجھے وین کے ڈرائیور کا بیان لینا ہے۔ ہاں اس سے پہلے ایک اور بات، آپ کے گھر کیمرے تو لگے ہوئے ہیں نا؟ ایک بار ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی دیکھ لیتا ہوں۔ علی نواز کہتا ہے کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ، کا مطلب ہے کہ ہم اپنے سٹاف ممبرز کو نقصان پہنچائیں گے؟ رہ گئی بات کیمروں کی، وہاں کل کچھ شارٹ سرکٹ ہو گیا تھا، کیمرے بند ہو گئے تھے۔ انسپکٹر کہتا ہے حیران ہوں، اتنا بڑا فنکشن تھا، سیکورٹی میئرمنٹ سے بڑے بڑے کاروباری حضرات آئے ہوئے تھے۔ خیر کوئی بات نہیں، چلتا ہوں، دوبارہ حاضری دوں گا۔ آپ جانتے ہیں لڑکی کی گمشدگی کا معاملہ اگر خدا نخواستہ میڈیا کو پتہ لگ گیا تو آپ کو پتہ ہے پھر کیا ہوگا۔ علی نواز کہتا ہے آپ سے ریکویسٹ ہے معاملے کو مت اچھالیں، خاص طور پر میڈیا کو تو بالکل بھی انوالو نہ کریں۔ آپ کو پتہ ہے ہم کاروباری لوگ ہیں، عزت کے سوا ہمارے پاس اور کچھ نہیں ہوتا۔ انسپکٹر کہتا ہے تو پھر دعا کریں کہ لڑکی صحیح سلامت مل جائے۔ علی نواز کی بیوی کہتی ہے آپ ذوالفقار بھائی سے بات کریں، اگر وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں تو معاملہ دب سکتا ہے۔ ادھر ماہین کہتی ہے مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، کل راہم اچانک کہاں چلے گئے؟ پتہ نہیں ان کے دوست کا کیا حال ہے، ہم دونوں کے لیے اتنا بڑا دن تھا، ذرا بھی راہم نے میرے ساتھ ٹائم سپینڈ نہیں کیا، اب تک نہ کوئی فون کال کی ہے۔ راہم کے فون کی گھنٹی بجتی ہے۔ راہم کا باپ کہتا ہے کس کی کال ہے؟ راہم کہتا ہے ماہین کی کال ہے، کل سے اب تک وہ کئی بار مجھے کال کر چکی ہے۔ راہم کا باپ کہتا ہے ماہین کی کال اٹینڈ کرو، خیال رہے اسے پتہ نہ لگے کہ کل رات یہاں کیا ہوا ہے، اس سے اچھا امپریشن نہیں جائے گا، باقی میں دیکھتا ہوں کیا کرنا ہے۔ ڈرامہ اے عشق جنون میں اتنا ہی۔